अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अलीमा खान साहिबा के दूसरे बेटे को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। एक तस्वीर बहुत ज्यादा वायरल हो रही है, वो कौन सी तस्वीर है उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर कुछ तनकीद हो रही है, वो क्या तफसीलात हैं वो भी आपसे शेयर करेंगे। कुछ मजीद खबरें हैं पाकिस्तान से, बैरून मुल्क से, खुसूसन गजा से एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, वो भी आपसे शेयर करेंगे। सबसे पहले ये सामने आप देख सकते हैं अलीमा खान साहिबा के जो दूसरे बेटे हैं शेर शाह साहब, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। उनको भी 9 मई के मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है। गुज़िश्ता रात उनके भाई शाहरेज खान को गिरफ्तार किया गया, जिसके हवाले से आलमी सतह पे खबरें लगी। ये सामने आप देख सकते हैं, बीबीसी ने भी इसको रिपोर्ट किया। शेर शाह की गिरफ्तारी के ऊपर भी मैं आता हूं, लेकिन आज शाहरेज को सुबह अदालत में पेश किया गया। ये सामने आप देख सकते हैं, इस तरह हथकड़ियां लगा के उनको पेश किया गया और उसकी बहुत सारी वहां से फुटेजेस वगैरह आई, इस सारी कार्रवाई की बहुत सारी तस्वीर आई। ये तस्वीर काफी ज्यादा वायरल हुई भी है, जिसमें उनको हथकड़ी लगी हुई है और वो हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। देखिए, अब इशू ये है कि ये दौर अखबार का दौर नहीं है, ये डिजिटल मीडिया का दौर है। इस सारी एपिसोड से, जिस तरह अलीमा खान साहिबा के दोनों बेटों को गिरफ्तार किया गया, इस सारी एपिसोड से क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासत है उसको नुकसान पहुंचा? क्या इससे इमरान खान साहब का जो खानदान है उसकी इज्जत में खुदा न खास्ता कोई कमी आई? नहीं, कतन कोई ऐसी बात नहीं है। अगर कल इमरान खान साहब के 1.5 करोड़ वोटर थे, 2 भांजों की गिरफ्तारी के बाद आज वो 2 करोड़ तो हो सकते हैं, लेकिन 1 करोड़ नहीं हो सकते। किसी वोटर ने ये नहीं कहना कि क्यों इमरान खान साहब के भांजे गिरफ्तार हो गए, ये बंदे ठीक नहीं है लिहाजा हमने इनको वोट नहीं डालना, बल्कि इसका उल्टा असर होगा। जब तक इमरान खान साहब जेल में हैं, उनकी सपोर्ट में किसी किस्म की कमी नहीं आ सकती। शाहरेज को भी 9 मई के मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है और आज पुलिस को 8 रोजा रिमांड भी दे दिया गया। पुलिस ने वहां पे 30 रोजा रिमांड मांगा। सलमान अकरम राजा साहब दीगर वकला वहां पे मौजूद थे और उन्होंने कहा कि जनाब ये इसको आपने पहले क्यों नहीं गिरफ्तार किया? अगर ये 2 साल तकरीबन पुराना मुकदमा है तो अब इनको क्यों गिरफ्तार कर रहे हैं? ये तो मुसलसल मुल्क में है, कभी ट्रैवल कर रहे हैं, कभी मुल्क में आ रहे हैं, कभी बाहर जा रहे हैं, तो आज इनको गिरफ्तारी करने की क्या जरूरत पेश आई पुलिस को? लेकिन इनको गिरफ्तार किया गया। अब ये जो दोनों गिरफ्तारियां हैं, पहले शाहरेज की गिरफ्तारी और उसके बाद जो है शेर शाह की गिरफ्तारी, इससे पहले जो इवेंट हुआ है वो इमरान खान साहब की जमानतें हैं। और इमरान खान साहब की जमानतों के ऊपर जिस तरीके से वफाकी वुज़रा ने बाकायदा बयानात जारी किए और कहा कि जनाब ये ऐसा है, ये वैसा है, यहां तक कि पंजाब की जो हुकूमत है, पंजाब की हुकूमत की जो मिनिस्टर हैं अज़मा बुखारी साहिबा, उन्होंने बाकायदा ट्वीट किया और ये सामने आप देख सकते हैं उनकी ट्वीट। इसमें आप देख सकते हैं उन्होंने लिखा हुआ है कि 2 खबरें एक साथ पढ़िए, बेवक्त मिठाई खाने से हाजमा खराब होने का और घुंघरू टूटने का अंदेशा है। ये वजीर हैं पंजाब की काबीना की अज़मा बुखारी साहिबा, उन्होंने ट्वीट किया हुआ है। एक खबर यह है कि बानी पीटीआई की 9 मई के 8 मुकदमात में जमानत। दूसरी खबर यह है कि 9 मई के मुजरमान को सजाएं मुकम्मल इंसाफ उस वक्त होगा जब मास्टरमाइंड और मंसूबा साजों को सजा मिलेगी, आईएसपीआर। तो उन्होंने ये 7 दोनों खबरें शेयर की। बुनियादी तौर पे कहा कि जनाब किसी किस्म की आप खुशी ना मनाएं, 9 मई वालों के लिए कोई रियायत नहीं है, आईएसपीआर भी ये कह रही है। लेकिन उनको क्या जरूरत है ये सारी चीजें शेयर करने की? जिस तरह मैंने आपको कहा कि जो ही वो जमानतें हुई उसकी वजह से खतरे की घंटियां बजना शुरू हो गई कि पता नहीं क्या हो गया है, क्या कोई हवाएं तब्दील हो रही हैं। और उसके बाद फिर हमने देखा कि पंजाब के अंदर पंजाब की पुलिस हरकत में आई और पहले जो है शाहरेज को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद शेर शाह को। अच्छा, अब ये जो शेर शाह है ये भी मुसलसल पाकिस्तान में है। आज सुबह जब शाहरेज को अदालत में पेश किया गया, शेर शाह भी वहां पे मौजूद थे। फिर जब वो वहां से वापस घर गए तो उसके बाद उनको गिरफ्तार कर लिया गया। वैसे शेर शाह साहब के हवाले से अगर कोई बड़ी गवाही अब तक हमने सुनी है तो वो शेर अफजल मरवत साहब ने दी है। वो उन्होंने सीनियर सहाफी अबसार आलम साहब को भी इंटरव्यू देते हुए बताया कि मुबैना तौर पे हसन नियाजी ने जो जुर्म किया उसके साथ तो शेर शाह खड़ा हुआ था, वो कोई चीज पकड़ा रहा था उसको, तो वो तो बाकायदा इस हवाले से बार बार बात करते रहे। अब ये नहीं पता कि शेर अफजल मरवत साहब शेर शाह साहब की गिरफ्तारी के बाद आके क्या उनके खिलाफ अदालत में कोई गवाही देंगे या नहीं देंगे, लेकिन मीडिया पे तो वो गवाही देते रहे और अब शेर शाह साहब को गिरफ्तार भी कर लिया गया। अच्छा, जिस तस्वीर का मैंने जिक्र किया था वो ये तस्वीर आप सामने देख सकते हैं। लोग ये कंपैरिजन कर रहे हैं। ये 2 तस्वीर हैं, एक इमरान खान साहब के भांजे की तस्वीर है, गिरफ्तारी के बाद उनको हथकड़ियां लगी हुई हैं, वो अदालत में बैठे हुए हैं, मुस्कुरा रहे हैं और बल्कि अब तो इसके ऊपर एआई जनरेटेड तस्वीर बननी शुरू हो गई हैं। ये सामने जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये एआई जनरेटेड तस्वीर है। इसके ऊपर जो लिखा हुआ है वो भी आपको नजर आ रहा होगा और इसमें लिखा हुआ है जनाब के ला इलाहा इल्लल्लाह।
इंसान को हर खौफ से आजाद कर देता है। तो खान साहब के भांजे की हंसते हुए तस्वीर है अदालत के अंदर, वो हंसते मुस्कुराते रहे, उनकी वालदा भी वहां पे खड़ी हुई थी। उसके बाद जब उनके दूसरे बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया, उसके बाद भी हलीमा खान साहिबा ने मीडिया से गुफ्तगू की और ये कहा कि जनाब हम किसी सूरत में भी इमरान खान साहब के नजरिए से पीछे नहीं हटेंगे। ये जो हम कुर्बानियां दे रहे हैं ये हम पाकिस्तान की आवाम के लिए दे रहे हैं। हमने अपनी जिंदगियों में किसी खानदान के साथ, किसी बड़ा जो सियासी खानदान है, जो हुक्मरान खानदान हो, उनके साथ इस किस्म का सलूक होता हुआ नहीं देखा। माजी में करप्शन के इल्जामात लगते रहे हैं, फेक अकाउंट्स में नाम आते रहे हैं, JITs में नाम आते रहे हैं, वो एक अलग चीज है। जायदादें निकलती रही हैं, ना इनकी कोई जायदाद निकली, ना कोई इनके फेक अकाउंट्स निकले। अब 9 मई के मुकदमात में इतने अरसे के बाद इनको गिरफ्तार किया गया है, तो जिसकी वजह से एक सिंपथी अवाम के अंदर जो पहले ही इमरान खान साहब के जेल में होने की वजह से है, उसमें इजाफा तो होगा, कमी नहीं आएगी। और इसके साथ साथ जो खान साहब की बहनों का कंडक्ट है, देखिए बहुत सारी चीजें होती हैं जो आप तारीख में पढ़ते हैं, बहुत सारी चीजें जो हम 60 की दिहाई के हवाले से पढ़ते हैं, 70 की दिहाई के हवाले से पढ़ते हैं, 80 की दिहाई के हवाले से पढ़ते हैं, लेकिन हम एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जिस दौर में हर रोज तारीख लिखी जाती है। ये चीजें हम सामने देख रहे हैं कि इमरान खान साहब की बहनों का क्या किरदार है, कैसे उनके खानदान को टारगेट किया जा रहा है, जो कुछ भी हो रहा है। अब उसके ऊपर एक राय हो सकती है कि जी कानून की नजर में तो सब बराबर हैं, अगर उन्होंने कुछ नहीं किया तो वो छूट जाएंगे, लेकिन एक इसकी सियासी साइड है, हम तो सियासी साइड के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं, वो उसकी कोई नजीर हालिया तारीख में इस तरह नहीं मिलती। एनीवे, जो तस्वीर बहुत ज्यादा वायरल हुई हुई है वो ये वाली तस्वीर है कि एक तरफ इमरान खान साहब के भांजे हैं, वो हंस रहे हैं, बैठे हुए हैं, दूसरी जानिब ये जो तस्वीर है ये आप देख सकते हैं, ये हुसैन नवाज साहब की तस्वीर है। ये जब नैब ने उनको इंक्वायरी के लिए बुलाया था और उनको बाहर एक मोजिज तरीके से एक कुर्सी पे बैठाया गया और वहां से एक तस्वीर लीक हो गई CCTV फुटेज की कि हुसैन नवाज साहब इंतजार कर रहे हैं, आरामदेह कुर्सी पे बैठे हुए हैं कि उसके बाद उनसे आगे अंदर नैब की टीम ने या जो टीम थी JIT, उन्होंने उनसे कोई पूछगछ करनी है। इस तस्वीर के ऊपर वावेला मच गया था कि जनाब ये क्या हो गया, कैसे ये तस्वीर खींच ली गई, कैसे ये तस्वीर लीक की गई। और उस तस्वीर का आप कंपैरिजन करें कि इमरान खान साहब के भांजे को जब रात को गिरफ्तार किया गया, उन्होंने शॉर्ट्स पहनी हुई थी, उनको कपड़े पहनने का भी मौका नहीं दिया गया। ये मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तारीख के अंदर वाहिद किसी सियासी खानदान के बड़े जो खानदान है, ऑल्दो कि इनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, उनको जिस तरीके से गिरफ्तार किया गया, निकर में उनको अदालत के अंदर पेश किया गया, उन्होंने शॉर्ट्स पहनी हुई, उनको इतना भी टाइम नहीं दिया गया कि वो कपड़े तब्दील कर लें। लेकिन जब ये तस्वीर आई तो इसके ऊपर ना कोई मीडिया में आउटरेज है, ना कोई ऐसी बात है। दूसरी वाली जो हुसैन नवाज साहब की तस्वीर थी तो उसके ऊपर बहुत ज्यादा आउटरेज दिखाई गई। अच्छा, अब शेर शाह जो है उनको भी इसी मुकदमे के अंदर 9 मई के मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है और बताया यही जा रहा है कि उनका भी रिमांड लिया जाएगा। जो शारेज खान है उनका तो रिमांड दे दिया गया है, ऑल्दो कि उसके बड़े स्ट्रांग वहां पे आर्गुमेंट्स किए गए वकला की जानिब से कि जनाब आप कैसे इनको गिरफ्तार किया जा सकता है, लेकिन उसके बावजूद उनका रिमांड दे दिया गया। लेकिन इन तारीखों पे जिस पे ये 9 मई के वाकयात हुए थे, शारेज तो लाहौर में ही नहीं थे, शारेज जो है वो नॉर्दर्न एरियाज में थे और इस चीज के उनके पास सबूत भी हैं, बहुत सारी चीजें हैं। बाकी सबूत तो फिर अदालत ने मानने या नहीं मानने वो तो अदालत करेगी, लेकिन ये सारी चीजें अदालत में आगे जाके पेश की जाएंगी। लेकिन जिस तरह मैंने पहले भी कहा था कि इमरान खान साहब की जमानतों के बाद जो एक तरह से एक मैसेज गया था, ये जो 2 गिरफ्तारियां की गई हैं पंजाब की एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से, उससे ये तासुर जाहिर करने की कोशिश काफी हद तक होगी कि जनाब के कोई डील वगैरह नहीं हो रही, इमरान खान साहब के लिए सख्तियों में कोई कमी नहीं आ रही, उनकी बहनों के साथ ये सलूक किया जा रहा है। और फिर ये एक आलमी सतह की खबर भी बनी है, शारेज ने एक इवेंट के अंदर पार्टिसिपेट करना था, वहां पे भी ये चीज पहुंचेगी, BBC भी इसको कवर कर रहा है। अब दूसरे बेटे की गिरफ्तारी है, उसको भी BBC कवर करेगा। अच्छा, अब इस सारी चीज में बैरिस्टर गौहर साहब ने यह कहा है कि जनाब मुल्क का सियासी माहौल आप लोग खराब कर रहे हैं, हम लोग सियासी माहौल बेहतर करने की कोशिश करते हैं और आपने हलीमा खान के घर पे छापे मारने शुरू कर दिए। अब तनकीद ये हो रही है तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर कि जो इमरान खान साहब की बहनों के साथ हो रहा है, जो उनके घरों के साथ हो रहा है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत क्या उतना मुतहरिक किरदार अदा कर रही है। माजी में जब बुशरा बीबी बाहर थी तो बुशरा बीबी ने यह कहा कि जनाब ये जो पंजाब में हमारे साथ करती है पंजाब की हुकूमत और जो पंजाब की पुलिस कर रही है, इधर पूरा सूबा आपके पास है, वो जो इस तरह के झूठे इल्जाम लगा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, आप भी इधर उनके ऊपर मुकदमे दर्ज करें।
باقاعدہ یہ بات ہوئی، لیکن ابھی تک خیبر پختونخوا کی حکومت نے کسی بھی وفاقی شخصیت کے خلاف یا کوئی ایسے لوگ جنہوں نے کوئی ایسی بات کی ہو، کوئی وہاں پہ اس طرح کا کوئی مقدمہ درج نہیں کیا۔ آئے روز خیبر پختونخوا کے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ پنجاب میں بھی اور دیگر جگہوں پہ بھی مقدمات درج ہوتے رہتے ہیں۔ اور جو سب سے بڑی بات ہے، جو تنقید ہو رہی ہے کہ جو 9 مئی کے مقدمات خیبر پختونخوا میں درج کیے گئے، جس کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ سارے جھوٹ پہ مبنی مقدمات ہیں، اور علی امین نے یہ اناؤنسمنٹ کی تھی کہ 1 ہفتے میں یہ مقدمات ہم ختم کریں گے، وہ مقدمات ابھی بھی خیبر پختونخوا میں چل رہے ہیں۔ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے MNAs بھی ان مقدمات میں پیش ہو رہے ہیں، ضمانتیں کروا رہے ہیں، تو وہاں پہ بھی کوئی مقدمہ ختم نہیں کیا گیا۔ اب اگر پنجاب کی حکومت اتنی طاقتور ہے تو حکومت تو خیبر پختونخوا میں بھی ہے PTI کے پاس، تو یہ تنقید ان کے اوپر ہو رہی ہے کہ جناب آپ لوگ آگے سے کوئی رد عمل نہیں دیتے، آپ لوگ آگے سے کوئی بات نہیں کرتے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ جائے اور آگے سے جناب اس کو 4 پولیس والے روک لیں، کہیں جی تم آگے نہیں جا سکتے، تم یہ نہیں کر سکتے، تم وہ نہیں کر سکتے۔ اینڈ آف دا ڈے آپ بھی چیف ایگزیکٹو ہیں ایک صوبے کے، ساری ایڈمنسٹریشن آپ کے انڈر ہے، آپ کیا اس کے اوپر رد عمل دے رہے ہیں، کیا اس کے اوپر کر رہے ہیں؟ تو یہ تنقید خیبر پختونخوا کی جو قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، جو وہاں پہ حکومت ہے، یہ ان کے اوپر ہو رہی ہے۔ لیکن اوبیسلی حکومت کی اپنی ایک لمیٹیشنز ہوتی ہیں، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ بغیر کسی وجہ کے انتقامی کارروائیاں شروع کر دیں۔ اور ماضی میں بھی جب عمران خان صاحب کے اوپر مقدمات ہو رہے تھے اس وقت بھی یہ چیز ڈسکس ہوئی تھی، کیونکہ اس وقت تو گلگت بلتستان میں بھی اور آزاد کشمیر میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، لیکن وہاں پہ کسی قسم کی کوئی انتقامی کارروائی، کوئی اس قسم کے مقدمات ان کے اوپر درج نہیں کیے گئے۔ لیکن اب جس طرح علیمہ خان صاحبہ کے گھر پہ جو کچھ بھی ہوا ہے، اس کے بعد ایک دفعہ پھر یہ بحث جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ اچھا، عالیہ حمزہ ملک صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ صرف ایک ضمانت سے یہ نظام اتنا بوکھلا گیا، مٹھائی بانٹتے بچوں کو تھانے لے گئے، وزیر اعظم خان کی بہن کے گھر کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، بچوں اور اہل خانہ سے مار پیٹ کی گئی، بھانجے کو اغوا کیا گیا، 2 سال پرانے مقدمے میں گرفتاری ڈال دی گئی۔ میرے پاکستان میں 2.5 سال کے بعد بھی کچھ نہیں بدلا، میرے پاکستان کو سرزمین بے آئین بنانے پر کس کا شکریہ ادا کرنا ہے؟ یہ عالیہ حمزہ ملک صاحبہ الزام لگا رہی ہیں، کہہ رہی ہیں کہ جناب جو کچھ ہو رہا ہے، لیکن میں نے آپ سے کل بھی یہ چیز شیئر کی تھی، پچھلے جو اپنا ولاگ ہے اس کے اندر بھی یہ چیز شیئر کی تھی کہ اس میں جو میجورٹی کارروائیاں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہو رہی ہیں وہ پنجاب کی ایڈمنسٹریشن کر رہی ہے، وہ پنجاب کی حکومت کر رہی ہے، اور ادھر پنجاب کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور پنجاب میں جو پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت ہے وہ نظام کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، اور جو سارے دعوے ہیں وہاں پہ، اگر وہاں پہ اتنے بڑے بڑے کام ہو رہے ہوتے اور جو دعوے کیے جا رہے ہیں نون لیگ کی جانب سے، وہ سب کچھ اگر ویسے ہی آن ٹریک ہوتا تو کبھی بھی یہ ساری کارروائیاں کرنے کی ضرورت نہ محسوس ہوتی۔ ویسے ہی تحریک انصاف نے جو ہے وہ ارریلیونٹ ہو جانا تھا، وہ جاپان کے دورے، یہ وہ سب کچھ چل رہا ہے پنجاب کے اندر۔ لیکن جس دن ضمنی انتخاب ہوگا NA 1 to 9 میں، آپ دیکھیں گے کہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون کدھر کھڑا ہے، اور اس چیز کی بہت زیادہ فکر ہے وہاں پہ حکمراں جماعت کو۔ اچھا، ویسے اب پنجاب میں نئے صوبے بنانے کی بات بھی ہو رہی ہے۔ قاسم گیلانی صاحب نے جناب یہ ٹویٹ کی ہوئی ہے کہ PPP MNA ڈیمانڈز ساؤتھ پنجاب پروونس، دا نیوز نے اس کو رپورٹ کیا ہوا ہے۔ فواد چودھری صاحب نے کہا کہ جی لائک وائز آئی ڈیمانڈ کراچی اینڈ حیدرآباد پروونسز۔ آگے انہوں نے لکھا کہ PPP مسٹ اسٹاپ اینٹی پنجاب پالیٹکس، اٹ واز پنجاب ہو میڈ بھٹو۔ احسان فراموشی نہ کریں۔ فواد چودھری صاحب نے یہ لکھا کہ بھائی اگر آپ ساؤتھ پنجاب صوبہ بنانے کی بات کرتے ہیں تو ہم سندھ کے اندر جناب حیدرآباد صوبہ، کراچی صوبہ بنانے کی ڈیمانڈ کرتے ہیں۔ اچھا، پیپلز پارٹی پنجاب میں تو صوبہ بنانے کی بات کرتی ہے لیکن سندھ میں صوبہ بنانے کی بات نہیں کرتی۔ اب یہ بحث صوبوں کی چل رہی ہے۔ ویسے میری نظر میں اتنے بڑے بڑے جو صوبے ہیں ان کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اگر پنجاب میں 4-5 صوبے بن جائیں تو ہر صوبے کا تو کوئی شریف خاندان کا بندہ تو نہیں بن سکتا وزیر اعلیٰ، پھر تو وہ مقامی لوگوں کو وزیر اعلیٰ بنانا پڑے گا۔ کتنے لائیں گے آپ ایسے لوگ؟ اسی طرح اگر سندھ میں بھی صوبے بن جائیں، خیبر پختونخوا میں بھی صوبے بن جائیں، ایڈمنسٹریٹو یونٹس بن جائیں، اور وہ لسانی بنیادوں پہ نہ ہو، ایڈمنسٹریٹو بنیادوں پہ ہوں، تو میرے خیال میں اس سے تو فائدہ ہی ہوگا پاکستان کو۔ اب پنجاب کے ساؤتھ پنجاب میں بھی صوبہ ہو، سینٹرل پنجاب میں بھی صوبہ ہو، 4-5 صوبے ہوں پنجاب کے، اتنی بڑی آبادی ہے پنجاب کی، تو وہاں پہ ہر جگہ پہ تو دیکھیں نا ایک ہی خاندان سے تو نہیں آئیں گے لوگ، وزیر اعلیٰ ہر کسی کا اپنا ہوگا، فنڈز اپنے آئیں گے، سارا پیسہ ایک شہر پہ لگنے کے الزامات بھی نہیں لگیں گے۔ تو صرف پنجاب میں صوبے کی ڈیمانڈ نہیں ہونی چاہیے، ہر جگہ پہ نئے صوبے بننے چاہیے،
اور پاکستان میں میرے خیال میں ایک یہ بڑا ویلڈ کیس ہے، اس کے اوپر ایک جو ہے ڈسکشن ایک ہونی چاہیے، سیر حاصل قسم کی گفتگو ہونی چاہیے کہ کتنے صوبے ہمیں بنانے کی ضرورت ہے اور کتنے صوبے ہمیں بنانے چاہیے۔ اچھا جی، آخر میں غزہ سے خبر ہے، یہ بی بی سی بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ وہاں پہ خوراک کی کمی ہو چکی ہے، فیمن والی صورتحال ہے، وہاں پہ اس وقت قحط والی صورتحال ہے، لوگوں کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، اور جو تقریباً 5 لاکھ لوگ ہیں ان کو خطرہ ہے کہ وہ بھوک سے ان کی جانیں جا سکتی ہیں۔ اتنی بڑی قحط ہے وہاں پہ، اتنا بڑا فیمن ہے اس وقت وہاں پہ، اور یہ سب کچھ جو ہے اسرائیل کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اسرائیل وہاں پہ خوراک کو بھی کنٹرول کر رہا ہے۔ آج اقوام متحدہ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ آپ خوراک کو بطور ہتھیار استعمال نہیں کر سکتے، لیکن اسرائیل اس کو ریجیکٹ کر رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے، الٹا انہوں نے ایک اور جو پلان ہے اس کی منظوری دے دی ہے کہ غزہ کے اوپر جو ہے وہ اپنے قبضے کو مضبوط کریں گے، مزید فوج وہاں پہ بھیجیں گے، مزید فوجیوں کو انہوں نے جو ان کے ریزرو فوج ہے اس کو بھی بلا لیا گیا ہے، لیکن اس وقت خوراک وہاں پہ نہیں بھیجی جا رہی۔ اور یہ دیکھیں ساتھ ایجپٹ ہے، ایجپٹ کے خلاف بھی مظاہرے ہو رہے ہیں، امریکہ میں بھی مظاہرے ہو رہے ہیں، دیگر جگہوں پہ بھی مظاہرے ہو رہے ہیں، جہاں پہ ایک طرف سے اسرائیل نے خوراک روکی ہوئی ہے غزہ کے مسلمانوں کی، دوسری طرف سے ایجپٹ مصر نے بھی روکی ہوئی ہے، ان کا بھی بارڈر لگتا ہے۔ لیکن یہ صورتحال ہے جناب پوری دنیا میں ہے۔ یوکرین کی بات تو ہو رہی ہے، ٹرمپ نے ساری دنیا کو وہاں پہ بلا لیا، یورپی یونین کو بھی بلا لیا، لیکن اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا، بلکہ اس میں یہ جو ہو رہا ہے وہاں پہ فلسطینیوں کے ساتھ، اس میں سب سے بڑا اگر کوئی سہولت کار ہے تو وہ ٹرمپ اور ان کی انتظامیہ ہے۔ وہ کوئی بھی چیز اسرائیل کے خلاف آئے تو وہ اس کو ویٹو کر دیتے ہیں۔ عالمی جو عدالت انصاف ہے، جو وار کرائمز کے حوالے سے وہاں پہ وارنٹس وغیرہ جاری کیے گئے ہیں، اس عدالت کے خلاف پابندیاں لگا دی ہیں امریکہ نے کہ بھائی تم کیوں اسرائیل کے لوگوں کے وارنٹ جاری کر رہے ہو۔ یہ حالت ہے، کوئی بھی اقوام متحدہ کے اندر چیز آئے گی تو امریکہ اس کو ویٹو کر دے گا، لیکن یہ کوئی مسئلہ کسی مذہب کا مسئلہ نہیں ہے، یہ انسانیت کا مسئلہ ہے۔ جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے انسانوں کے ساتھ، اور جو جس طریقے سے جو اسرائیل کا کردار ہے اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ لیکن انفارچونیٹلی اب باقی دنیا کو تو چھوڑ دیں، باقی دنیا میں تو پھر کوئی مظاہرے بھی ہو رہے ہیں، بڑی بڑی باتیں بھی ہو رہی ہیں۔ جو مسلمان ممالک ہیں ان کا جو کردار ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، کتنے وہاں پہ مظاہرے ہو رہے ہیں، کتنی وہ اس میں مدد کر رہے ہیں، سٹارویشن ہو رہی ہے وہاں پہ، بھوک سے لوگ مر رہے ہیں، اور باقاعدہ اب تو وہاں سے اموات رپورٹ ہوئی ہیں کہ لوگ بھوک سے مرے ہیں۔ یہ 2025 کی دنیا ہے اور یہ سب کچھ پوری دنیا کے سامنے ہو رہا ہے، لیکن اس کے باوجود کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔